अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है मोरल डिके। इसका मतलब होता है इखलाकी ज़वाल। मोरल कहते हैं इखलाकी या इखलाकियात। डिके का मतलब होता है दोस्तों ज़वाल या गिरावट। मोरल डिके का मतलब है लोगों या मुआशरों में अच्छी इक़दार और मुनासिब रवैये की कमी। यानी ये तब होता है जब लोग सही और गलत की परवाह करना छोड़ देते हैं, खुद गर्जी या बेईमानी से बर्ताव करना शुरू कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Moral decay refers to the decline of ethical values and principles in society. Moral decay यानी इखलाकी ज़वाल। refers to मतलब ज़ाहिर करता है या से मुराद है। डिक्लाइन कहते हैं दोस्तों कमी को, गिरावट को। ऑफ मतलब की, एथिकल यानी इखलाकी, वैल्यूज़ कहते हैं इक़दार को, एथिकल वैल्यूज़ यानी इखलाकी इक़दार की। एंड और प्रिंसिपल्स यानी असूलों की, प्रिंसिपल्स कहते हैं असूलों को। इन सोसाइटी, इन मतलब में, सोसाइटी कहते हैं मुआशरे को, इन सोसाइटी यानी मुआशरे में। मोरल डिके रेफर्स टू द डिक्लाइन ऑफ एथिकल वैल्यूज़ एंड प्रिंसिपल्स इन सोसाइटी। इखलाकी ज़वाल से मुराद मुआशरे में इखलाकी इक़दार और असूलों का ज़वाल है। It happens when people prioritize materialism, selfishness, or dishonesty over honesty, kindness and responsibility. It मतलब ये, happens मतलब होता है, happen का मतलब होता है होना, happens मतलब होता है, when मतलब जब या उस वक्त, people यानी लोग, prioritize इसका मतलब होता है दोस्तों तरजीह देना या तरजीह देते हैं यानी फोकियत देते हैं। मटेरियलिज्म का मतलब होता है मादियत परस्ती, मटेरियलिज्म यानी मादा परस्ती या मादियत परस्ती। सेल्फिशनेस कहते हैं दोस्तों खुदगर्जी को। और या डिसऑनेस्टी इसका मतलब होता है बेईमानी, डिसऑनेस्टी बेईमानी। ओवर मतलब पर, ऑनेस्टी यानी ईमानदारी पर, काइंडनेस यानी मेहरबानी या रहमदिली पर, एंड और रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी जिम्मेदारी पर। It happens when people prioritize materialism, selfishness or dishonesty over honesty, kindness and responsibility. ऐसा तब होता है जब लोग ईमानदारी, रहमदिली और जिम्मेदारी पर मादियत, खुदगर्जी या बेईमानी को तरजीह देते हैं। This decline weakens the foundation of trust and respect among individuals. This मतलब ये, डिक्लाइन कहते हैं कमी को, डिक्लाइन मतलब कमी या जवाल, वीकन्स मतलब कमज़ोर करता है या कमज़ोर करती है। द फाउंडेशन कहते हैं दोस्तों बुनियाद को। ऑफ मतलब की, ट्रस्ट यानी एतमाद की, ट्रस्ट कहते हैं एतमाद को। एंड और रिस्पेक्ट कहते हैं इज़्ज़त एहतराम यानी इज़्ज़त एहतराम की। एंड रिस्पेक्ट यानी एहतराम की। अमंग के दरमियान, इंडिविजुअल्स कहते हैं अफराद को यानी अफराद के दरमियान। दिस डिक्लाइन वीकन्स द फाउंडेशन ऑफ ट्रस्ट एंड रिस्पेक्ट अमंग इंडिविजुअल्स। ये जवाल या ये कमी अफराद के दरमियान एतमाद और एहतराम की बुनियाद को कमज़ोर करता है। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, करप्शन, lying and disrespecting elders are signs of moral decay. Corruptions मतलब बदउनवानी, lying मतलब झूठ बोलना, एंड और डिसरिस्पेक्टिंग का मतलब होता है दोस्तों बेइज्जती, डिसरिस्पेक्टिंग यानी बेइज्जती करना, एल्डर्स यानी बड़ों की। आर मतलब हैं, साइंस कहते हैं निशानात को, अलामात। ऑफ मतलब की, मोरल डिके यानी इखलाकी जवाल की। फॉर एग्जाम्पल, करप्शन, lying and disrespecting elders are signs of moral decay. मिसाल के तौर पर बदउनवानी, झूठ बोलना और बुजुर्गों की बेइज्जती करना इखलाकी ज़वाल की निशानियां हैं। It often stems from a lack of proper guidance, poor role models and excessive influence of negative media. It मतलब ये, often यानी अक्सर, स्टेम्स का मतलब होता है दोस्तों पैदा होता है, स्टेम्स मतलब पैदा होता है, फ्रॉम मतलब से, लैक कहते हैं कमी को, लैक का मतलब ये होता है कमी, ऑफ मतलब की,
پراپر یعنی مناسب، گائیڈنس کہتے ہیں رہنمائی کو، آف پراپر گائیڈنس یعنی مناسب رہنمائی کی، پور مطلب کمزور یا خراب، رول ماڈلز یعنی رول ماڈلز کی، اس کا مطلب نمونے بھی ہوتا ہے، اور یا ایکسیسو کا مطلب ہوتا ہے دوستو زیادہ، ایکسیسو مطلب زیادہ، انفلوئنس کا مطلب ہوتا ہے دوستو اثر، انفلوئنس یعنی اثر، آف مطلب کا، نیگیٹو یعنی منفی، میڈیا یعنی میڈیا کا، آف نیگیٹو میڈیا یعنی منفی میڈیا کا. It often stems from a lack of proper guidance, poor role models اور excessive influence of negative media. یہ اکثر مناسب رہنمائی کی کمی، خراب رول ماڈلز یا منفی میڈیا کے زیادہ اثر سے پیدا ہوتا ہے. Moral decay affects not just individuals but the entire community. Moral decay یعنی اخلاقی زوال، affects مطلب متاثر کرتا ہے، افیکٹ مطلب متاثر کرتا ہے، ناٹ جسٹ نہ صرف انڈیویجولز یعنی افراد کو، انڈیویجولز کہتے ہیں افراد کو، بٹ بلکہ دا انٹائر یعنی پوری، مکمل، انٹائر کا مطلب ہوتا ہے پوری یا مکمل، کمیونٹی کہتے ہیں برادری کو یعنی کمیونٹی کو. مورل ڈیکے افیکٹس ناٹ جسٹ انڈیویجولز بٹ دا انٹائر کمیونٹی. اخلاقی زوال نہ صرف افراد بلکہ پوری برادری یعنی کمیونٹی کو متاثر کرتا ہے. ٹو ایڈریس اٹ فیملیز، اسکولز، ٹو ایڈریس اٹ، ایڈریس کا مطلب ہوتا ہے دوستو سدھارنا، نمٹنا، ٹھیک کرنا. ٹو ایڈریس اٹ مطلب اس سے حل کرنے کے لیے، اس سے نکلنے کے لیے، اسے سدھارنے کے لیے. فیملیز یعنی خاندانوں کو کہتے ہیں، اسکولز یعنی اسکولز، اینڈ کمیونٹیز must emphasize the importance of moral education and lead by example to nurture strong values in future generations. اینڈ اور کمیونٹیز یعنی برادریوں کو، مسٹ emphasize مطلب ضرور زور دینا چاہیے یعنی لازمی زور دینا ہوگا، دا امپورٹینس یعنی اہمیت پر، آف مورل ایجوکیشن یعنی اخلاقی تعلیم کی، آف مطلب کی، مورل مطلب اخلاقی، ایجوکیشن کہتے ہیں تعلیم کو، آف مورل ایجوکیشن یعنی اخلاقی تعلیم کی. اینڈ اور لیڈ کا مطلب ہوتا ہے دوستو رہنمائی کرنا، لیڈ مطلب رہنمائی کرنا یا رہنمائی کرنی ہوگی. بائی ایگزامپل مثال کے طور پر، ٹو نرچر، نرچر کا مطلب ہوتا ہے دوستو پیدا کرنا، نرچر مطلب پیدا کرنے کے لیے، نرچر کہتے ہیں پرورش کرنا بھی ہوتا ہے اس کا مطلب، نرچر پیدا کرنے کے لیے. اسٹرانگ ویلیوز مطلب مضبوط اقدار، اسٹرانگ مطلب مضبوط، ویلیوز کہتے ہیں اقدار کو. ان فیوچر جنریشن یعنی مستقبل کی نسلوں میں یا آنے والی نسلوں میں. ٹو ایڈریس اٹ families, schools and communities must emphasize the importance of moral education and lead by example to nurture strong values in future generations. اس مسئلے کے حل کے لیے خاندانوں، اسکولوں اور کمیونٹیز کو اخلاقی تعلیم کی اہمیت پر زور دینا ہوگا. and lead by example to nurture strong values in future generations. اور مثال کے طور پر رہنمائی کرنی ہوگی تاکہ مستقبل کی نسلوں میں مضبوط اقدار پیدا ہوں. سو فرینڈز، یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.